बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का जर्मनी का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक जर्मन चीफ ऑफ डिफेंस जनरल कार्स्टेन ब्रियर ने वजारत दिफा में आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। जर्मन मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। आर्मी चीफ ने जर्मन फौज के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल अल्फोनिस मेस से भी मुलाकात की। आर्मी चीफ की जर्मनी के फेडरल चांसलर के खारिजा पॉलिसी और सिक्योरिटी एडवाइजर से भी मुलाकात हुई। आर्मी चीफ की वजीर मुमलिकत, खारिजा उमूर और सेक्रेटरी दिफा से भी मुलाकातें। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। जफर हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं। जी जफर, क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी, ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर जो इन दिनों वफाकी जर्मनी के दौरे पर हैं और वहां पर दौरे पर पहुंचने के बाद वहां वफाकी वजारत दिफा में चीफ ऑफ डिफेंस जनरल कार्स्टेन ब्रियर ने उनका इस्तकबाल किया और इसके बाद उन्हें जर्मन मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने ऑनर गार्ड पेश किया। आर्मी चीफ ने जर्मन आर्मी के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल अल्फोंसो मास से भी मुलाकात की और जर्मनी आर्मी के चीफ के हमरा कॉम्बैट ट्रेनिंग सेंटर गार्डलिगन का दौरा किया। उन्होंने उनको जो है वो इस दौरे के मौके पर सेंटर के मुख्तलिफ पहलुओं और जर्मन फौज और दीगर अफवाज के दस्तों को जो दी जाने वाली तरबियत है इसके बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जबकि उन्होंने वहां पर अर्बन वॉरफेयर का एक मुजाहरा भी देखा और तरबियती सहूलियात के मुख्तलिफ तरबियती सहूलियात जो हैं उनका दौरा किया और वहां पर दी जाने वाली जो तरबियत है उसका जायजा लिया। आर्मी चीफ ने वफाकी चांसलर के खारजा पॉलिसी और सलामती के मुशीर मिस्टर जेन से भी मुलाकात की। जायजा लिया गया। जफर हाशमी, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान में टैक्स ना अदा करने वाले नॉन फाइलर्स की 20,000 से जायद मोबाइल सिम्स बंद कर दी गई है। हर रोज 3,000 से जायद मोबाइल फोन कनेक्शन को बंद किया जा रहा है। टेलीकॉम कंपनी की जानिब से ये बयान सामने आया है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को रोजाना की बुनियाद पर आगाह किया जा रहा है। जबकि 5 लाख से जायद मोबाइल फोन सिम्स बंद करने की तजवीज़ पर मरहलावार अमल दरामद किया जाएगा। तो पाकिस्तान में टैक्स ना अदा करने वाले नॉन फाइलर्स की 20,000 से जायद मोबाइल फोन सिम्स बंद कर दी गई हैं। बिजली की खरीदारी की कीमत का तयन करने के लिए दरखास्त पर समाअत मुकम्मल। CPPA-G डिस्कोज की जानिब से पावर प्रोक्योर कर रहा है। नेपरा के मुताबिक CPPA-G की रिपोर्ट डिस्कोज की टैरिफ का हिस्सा बनेगी। CPPA-G ने अपनी रिपोर्ट में 7 तजावीज़ पेश की हैं। सार्फिन पर असरात को मद्देनजर रखते हुए मामले पर अवामी समाअत करने का फैसला किया था। अथॉरिटी स्टेक होल्डर्स की आरा को मद्देनजर रखते हुए मामले पर फैसला करेगी। नापरा के मुताबिक पावर परचेजर प्राइस के बारे में अथॉरिटी के फैसले से वफाकी हुकूमत को यकसा टैरिफ की दरखास्त दायर करने के साथ डिस्कोस के मार्शन पेटिशनर के फैसले से आगाह किया जाएगा, जिसके लिए पहले ही कार्रवाई हो चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि हमने कशकोल तोड़ दिया। मुत्तहिदा अरब इमारात से कर्ज नहीं, मुश्तरका सरमायाकारी चाहते हैं। मिलकर पाकिस्तानी मईशत को मुस्तहकम करना चाहते हैं। शेख मोहम्मद बिन जायद ने अपने वालिद की तरह हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। उन्होंने अबू ज़हबी में तकरीब से खिताब के दौरान मजीद कहा कि IT प्रोफेशनल्स मईशत के तमाम शोबों की डिजिटाइजेशन में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। Gone are the days that I will go to our brotherly country with a begging bowl. I have broken that bowl. Today I am here not to seek for loans, but to seek joint collaboration, seek joint investments which have mutual benefits. Mohammed bin Zayed has been extremely generous, like his great father, supporting Pakistan in the most difficult times of our history. We will, and I will, never forget his generosity and support to Pakistan. I've spent in the last 2.5 months on how to promote information technology, artificial technology, information. आगे बढ़ते हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं कि हद के इज्जत बिल 25 करोड़ आवाम की तौहीन है, इसे मुस्तरद करते हैं। जमात इस्लामी भरपूर तरीके से मीडिया और आज़ादी इजहार राय के साथ है। सड़कों, अदालतों, प्रेस गैलरीज और पार्लियामेंट में भी बिल की मुखालिफत करेंगे। कोई ऐसा कानून काबिल कबूल नहीं जो बोलने की सलाहियत खत्म करते। उन्होंने सहाफती तंजीमों के नुमाइंदों से गुफ्तगू में मजीद कहा कि ताकत से लोगों को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। पैमरा और पीका एक्ट को खत्म किया जाए। 4 कानून लागू ना कर सके तो 5वां कानून ले आए। पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की हद तक इज्जत है, इसको आपने ये बिल नाम देकर जो है वो मुसल्लत करने की कोशिश की है। इसको मुस्तरद करते हैं। जमात इस्लामी
بھرپور طریقے سے صحافی تنظیموں کے ساتھ ہے، میڈیا کے ساتھ ہے، آزادی اظہار رائے کے ساتھ ہے، اور ہم اس بل کو مسترد کرتے ہیں۔ کسی صورت میں بھی ایسا کوئی بل، ایسا کوئی قانون قابل قبول نہیں ہے جو ہماری سوچ کے اوپر پہرا لگا دے، جو بولنے کی جو ہماری صلاحیت ہے اس کو ختم کر دے، اور جس کے نتیجے میں صرف وہ بولا جائے جو حکومت چاہتی ہو، جو طاقتور لوگ چاہتے ہوں، اور وہ کہا جائے، وہ پیش کیا جائے جو ان کی مرضی ہو۔ یہ نہیں چلے گا۔ آپ ہمیں بولنے دیں گے، اور اگر آپ ہمیں روکیں گے تو پھر پورا پاکستان بولے گا۔ یہ معاملہ صرف میڈیا میں نہیں ہوگا، یہ سڑکوں پہ بھی ہوگا، یہ عدالتوں میں بھی ہوگا، یہ بالکل ٹھیک کہا پریس گیلریز میں ہوگا، یہ جتنے بھی ہمارے پارلیمنٹس ہیں ان کی گیلریز میں بھی ہوگا، اور پھر ظاہر پریس کانفرنسوں میں بھی ہوگا، اور وہاں بھی لوگ جو ہیں وہ اپنی بات تو پہنچائیں گے۔ پیمرا کی جانب سے کورٹ رپورٹنگ پر پابندی کے نوٹیفکیشن کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس عابد عزیز شیخ کل درخواست پر سماعت کریں گے۔ درخواست میں پیمرا، وفاقی حکومت اور سیکرٹری انفارمیشن کو فریق بنایا گیا ہے، اور پیمرا کا 21 مئی کو جاری کردہ نوٹیفکیشن غیر قانونی ہے۔ درخواست گزار کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے۔ پیمرا کا نوٹیفکیشن آئین کے آرٹیکل 19 اور 19A کی خلاف ورزی ہے۔ عدالت پیمرا کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار دے یہ استدعا کی گئی ہے۔ محمد اشفاق لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اشفاق، بتائیے گا، درخواست گزار نے تو اپنا موقف اپنایا ہے، لیکن یہ جو نوٹیفکیشن جاری کیا گیا، کورٹ رپورٹنگ پر پابندی لگائی گئی، اس کی کیا وجہ تھی؟ جی بالکل، کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے پیمرا کی جانب سے جاری کیے گئے 21 مئی کو نوٹیفکیشن کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا، اور ساتھ کے ساتھ سمرا ملک ایڈوکیٹ کی جانب سے بھی ایک الگ درخواست دائر کی گئی، اور دونوں درخواستوں میں بنیادی نقطہ ہی یہی تھا کہ پیمرا کی جانب سے کورٹ رپورٹنگ پر پابندی سے متعلق جاری نوٹیفکیشن غیر قانونی، غیر آئینی ہے، آئین کے آرٹیکل 19 اور 19A کی واضح خلاف ورزی ہے، اور اس حوالے سے درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ اس نوٹیفکیشن کو کالعدم قرار دیا جائے اور پٹیشن کے ختمی فیصلے تک اس نوٹیفکیشن کو معطل کیا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے درخواست کی سکروٹنی کرنے کے بعد ان دونوں درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عابد عزیز شیخ کل صبح 9 بجے ان دونوں ٹھیک ہے، ان پر سماعت ہوگی کل صبح۔ اشفاق، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ متحدہ عرب امارات۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین ابوظہبی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کے ڈائریکٹر جنرل کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان تعاون کے فروغ پر گفتگو ہوئی ہے۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی یاسر، ملاقات کا احوال؟ دیکھیں، وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ متحدہ عرب امارات ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین ابوظہبی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کے ڈائریکٹر جنرل محمد صیب السعودی نے ملاقات کی ہے، اور ملاقات میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے مابین تعاون کے فروغ پر گفتگو کی گئی ہے۔ ملاقات میں وزیر اعظم نے حکومت کی جانب سے معاشی استحکام کے لیے اصلاحاتی اقدامات جو ہیں ان پر روشنی ڈالی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے مابین دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں جو دہائیوں پر محیط ہیں۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ متحدہ عرب امارات کے قیادت بالخصوص شیخ محمد بن زیاد ال نہیان۔ ٹھیک ہے یاسر ملک، بہت شکریہ آپ کا۔ بات کریں گے، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں کہ بشرا بی بی بانی پی ٹی آئی کی کمزوری نہیں، طاقت ہے۔ نکاح کے اس کا سر ہے نہ پیر۔ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت ہے، کسی کو غائب کیا گیا تو احتجاج کریں گے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ حماد اظہر اور میاں اسلم اقبال سے جبری کوئی بیان دلوایا گیا تو نہیں مانیں گے۔ بشرا بی بی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طاقت ہے، نہ کہ وہ کمزوری ہیں۔ بشرا بی بی کا کوئی کسی قسم کا توشخانہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ عدت کیس اس کی کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے۔ خان صاحب کا یہ حکم ہے کہ کسی قسم کی ابڈکشن یعنی کہ غیب کرنا، اس کی ہم لوگ شدید ترین مذمت کریں گے۔ حماد اظہر صاحب کو یا پھر میاں اسلم اقبال صاحب کو ابڈکٹ کیا گیا اور کہیں پہ لے کے گئے اور ان سے کسی قسم کی سٹیٹمنٹ یا فورسڈ انکاؤنٹر ان پہ کیا گیا، ان سے وہ بیان دیا گیا، تو وہ ہم لوگ نہیں مانیں گے۔ یہاں پہ پنجاب کے کسانوں کی کھیت اور وہاں پہ فصلیں تیار تھیں، اس کو نہیں خریدا جا رہا۔ جس وقت کال وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہمارے جلسے ہوتے رہیں گے۔ کشمیر میں آپ دیکھیں فسادات ہوئے، وفاقی حکومت اس کی ذمہ دار ہے۔
वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन ने कहा है कि थर का कोयला पूरे पाकिस्तान की मईशत का बोझ उठा सकता है। थर के कोयले से बिजली बनाकर 200 साल तक एक्सपोर्ट कर सकते हैं। थर 3000 मेगावाट सस्ती बिजली नेशनल ग्रिड को दे रहा है। सिंध के हालात मंसूबे के तहत खराब किए गए। पहले लोग कॉन्वॉयज में जाते थे, बसें कॉन्वॉयज में जाती थी, अगर एक शहर से दूसरे शहर जाना होता था। स्ट्रीट क्राइम, उसको भी अगर आप गौर से देखें कि केयर टेकर में ये सर्ज बढ़ी और जैसे गवर्नमेंट आई, दोबारा पीपल्स पार्टी ने गवर्नमेंट फॉर्म की, तो वो पीक चलता रहा। डायरेक्ट केयर टेकर का एक होता पीक चलता रहा। लेकिन आज अगर आप देख लें, पिछले एक महीने से अगर मुवाजना करेंगे तो स्ट्रीट क्राइम 50% से ज़्यादा नीचे डिक्लाइन आया है। आज थरपाका से 3000 से ज़्यादा मेगावाट की बिजली जो है वो नेशनल ग्रिड में हुकूमत सिंध की वजह से जा रही है। अगर वो कोयला निकल जाए तो जो पाकिस्तान का को नेगेटिव पोर्ट्रेट कर रहे हैं उनके लिए पैगाम है कि 200 साल तक आप सिर्फ अपनी बिजली पाकिस्तान से एक्सपोर्ट कर सकते हो। मतलब आपके पूरे मुल्क का की इकोनॉमी का बोझ अकेला ये थर का कोयला उठा सकता है।